50 कश्तियां तेजी से गजा की तरफ towards Gaza. बढ़ रही हैं, जिसमें दुनिया के बहुत सारे कंट्रीज के 500 लोग सवार हैं, जिनमें पॉलिटिशियंस, गजा की तरफ मेरा सफर जारी रहेगा। खिलौना बन गया है, मैं इसको फेंक देता हूँ समंदर के अंदर। एक्टिविस्ट और इवन हॉलीवुड एक्टर्स भी शामिल हैं। लेकिन गजा पहुंचने से पहले इन कश्तियों पर हमले किए गए और जैसे ही ये कश्तियां बिल्कुल गजा के करीब पहुंची, इजराइल की फौज ने इन सारी कश्तियों को गजा की बजाय इजराइल की सिटी अशदूद की तरफ मोड़ दिया और इन सब को अरेस्ट कर लिया, जिससे आज पूरी दुनिया में प्रोटेस्ट हो रहे हैं। मगर ये कोई पहली फ्लोटेला नहीं जिसे इजराइल ने इस तरह अरेस्ट किया। इससे पहले भी 10 फ्लोटेला को इसी तरह अरेस्ट किया गया। लेकिन आखिर ये सारे फ्लोटेलास आए कहां से? और सबसे जरूरी बात, इन फ्लोटेलास का मास्टरमाइंड कौन है? फ्लोटेला की ये कहानी एक ही आदमी से शुरू होती है, ऑस्ट्रेलिया का माइकल शेख। आज से 20 साल पहले जब वो ऑस्ट्रेलिया से फलस्तीन की तरफ गया और वहां पहुंचकर वो हैरान रह गया कि किस तरह इजराइल ने गजा को हर तरफ से घेरा हुआ है, वहां के फलस्तीनी रहायशियों को भूख और प्यास से मार रहा है। इसीलिए फलस्तीन पहुंचते ही माइकल वहां के लोगों की मदद करने लगा और उनके लिए पूरी दुनिया में आवाज उठाने लगा। लेकिन जब इस सब का इजराइल के प्राइम मिनिस्टर को पता चला, उसने माइकल शेख को पकड़कर इजराइल के जेल में बंद कर दिया। अब माइकल शेख अपने इंटरव्यू में खुद कहता है, जेल जाने के बाद मुझे सिर्फ एक बात का ही दुख था, अब चाहे जो भी हो जाए, अब इजराइल मुझे वापस फलस्तीन जाने की इजाजत कभी नहीं देगा। अब माइकल शेख अपने जेल में बैठकर सोचने लगा और सोचते सोचते आखिर उसके जहन में एक बहुत ही ब्रिलियंट आइडिया आया, ग्लोबल फ्लोटेला। फ्लोटेला एक स्पेनिश वर्ड है जिसका मतलब है कश्तियों का एक झुंड। माइकल ने सोचा कि इजराइल तो मुझे अब फलस्तीन आने की इजाजत कभी भी नहीं देगा, तो उसने एक प्लान बनाया कि अगर हम लोग पूरी दुनिया से लोग जमा करें और उन्हें कश्तियों में गजा की तरफ भेजें ताकि वो वहाँ के लोगों की मदद कर सके, उन्हें खाने पीने और मेडिकल इक्विपमेंट दे सकें, तो किसी का बाप भी हमें नहीं रोक सकेगा। लेकिन अगर इसके बावजूद इसने हमें रोका तो ये बात पूरी दुनिया में फैल जाएगी और इजराइल का जुल्म सबके सामने आ जाएगा, जो कि वैसे भी काफी दफा हो चुका है। लेकिन अब सवाल ये है कि इतना अजीब आइडिया उसके दिमाग में आया क्यों और आया कहां से? असल में ये आइडिया कोई नया था ही नहीं, बल्कि इससे पहले एक बहुत बड़ा फ्लोटेला हो चुका था वर्ल्ड वॉर 2 में। जैसे ही वर्ल्ड वॉर 2 शुरू हुई, जर्मनी के हिटलर की ताकत तेजी से बढ़ने लगी और वो एक के बाद एक मुल्क पे हमला कर रहा था और पहली बार ऐसा लग रहा था कि फाइनली ब्रिटिश एम्पायर जर्मनी के हिटलर के आगे अपने घुटने टेक देगी, जिससे ब्रिटिश एम्पायर में सबके हौसले टूट चुके थे। यहाँ तक कि इवन ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर ने भी हिटलर से डर के रिजाइन कर दिया था। लेकिन जैसे ही उसने रिजाइन किया, उसके बाद दुनिया के हालात बदलने लगे थे। मगर उसके बाद ही एक नया प्राइम मिनिस्टर आया जिसका नाम था चर्चिल। लेकिन जैसे ही चर्चिल प्राइम मिनिस्टर बना, उस वक्त उसकी 4 लाख फौज जर्मनी के बॉर्डर पे खड़ी थी। ये देखने के बाद हिटलर ने अपनी पूरी ताकत के साथ इस फौज पर हमला कर दिया और इस पूरी फौज को घेर कर इन्हें पीछे धकेलने लगा। आखिर हिटलर ने उन्हें इतना धकेल दिया, वो पीछे हटते हटते एक बीच तक पहुंच गए। उस बीच का नाम था डंकिर्क। अब चर्चिल की ये 4 लाख फौज बिल्कुल फंस चुकी थी, क्योंकि उनके सामने हिटलर की 8 लाख की फौज खड़ी हुई थी और पीछे सिर्फ और सिर्फ समंदर था और ऑफ कोर्स ऊपर आसमान पे जर्मन जेट्स इन पर बम गिराने लगे। ये देखकर चर्चिल अमेरिका से मदद की भीख मांगने लगा। लेकिन उसके बाद जब अमेरिका ने उसकी मदद से बिल्कुल इनकार कर दिया, इसके बाद चर्चिल बिल्कुल मायूस हो चुका और उसके बाद सिर्फ उसके पास एक ही उम्मीद बची थी, उसके मुल्क की आवाम। चर्चिल ने मजबूरन हर तरफ ऐलान कर दिया कि जिसके पास कोई भी कश्ती है वो उसे लेकर जंग की तरफ जाए, वहां से हमारे सोल्जर्स को बचाकर वापस लेके आए, जो कि बहुत ही एक अजीब बात थी। लेकिन फिर भी ब्रिटिश अवाम अपने लीडर की आवाज पर खड़े होकर बगैर किसी हथियारों की कश्तियां लेकर अपनी फौज को बचाने के लिए रवाना हो गई और यहाँ से दुनिया में पहली बार फ्लोटेला का कॉन्सेप्ट आया। ये सभी लोग आम आवाम जंग के बीच में उतर गए अपनी कश्तियां लेकर बगैर किसी हथियार के अपनी फौज को बचाने के लिए, और वहां पहुंचकर अपने सोल्जर्स को बचाकर वापस ब्रिटेन लेकर आए। और इस तरह दुनिया की पहली फ्लोटेला ने 4 लाख सोल्जर में से 3.5 लाख सोल्जर को बचा लिया, जिसे आज तक एक मिरेकल ही कहा जाता है। इसीलिए अब माइकल शेख जब इजराइल की जेल में बैठा हुआ था, उसके दिमाग में भी इसी फ्लोटेला का आइडिया आया, जिसके बाद जैसे ही वो इजराइल की जेल से आजाद हुआ, उसने निकलते ही अपने इसी प्लान पर काम शुरू कर दिया और फ्लोटेला की कश्तियों के लिए पूरी दुनिया से पैसे इकट्ठे करने लग गया और आखिर 2008 में
اس کے پاس اتنے پیسے جمع ہو گئے، صرف 2 کشتیوں کو کھانے پینے کی چیزوں سے بھر کر فلسطین کی طرف روانہ ہو گیا، اور اس طرح وہ اسرائیل کی مرضی کے خلاف فلوٹیلا لے کر ایک بار پھر فلسطین میں داخل ہو گیا۔ فلسطین کے لوگوں تک کھانا، کپڑے، میڈیکل کی چیزیں، پٹیاں، دوائیاں لے کر پہنچ گیا، اور اس کے بعد یہ خبر پوری کی پوری دنیا میں پھیل گئی، اور اس کے صرف 2 سال بعد ہی مائیکل شیخ اور اس کے ساتھی اس بار 6 کشتیوں کے ساتھ 10,000 ٹن کا سامان لے کر دوبارہ فلسطین کی طرف روانہ ہوئے، اور اس فلوٹیلا میں ان کے ساتھ ترکی کے اردوغان کا فل سپورٹ تھا۔ مطلب جیل میں بیٹھے ہوئے ایک آدمی کا ایک چھوٹا سا آئیڈیا گلوبل موومنٹ بن گیا، اور اسرائیل کا ظلم پوری دنیا میں ایکسپوز ہو رہا تھا۔ لیکن اب اس کے بعد اسرائیل اس بے عزتی کو اور برداشت بالکل بھی نہیں کر سکتا تھا، تو اسرائیل نے اس کے بعد اس فلوٹیلا پر حملہ کر دیا، اور ان حملوں میں اسرائیل نے 10 عام لوگوں کو، جن کے پاس کسی بھی قسم کا کوئی ہتھیار نہیں تھا، مار ڈالا، تاکہ یہ سب لوگ اپنی کشتیوں کو گھما کر یہاں سے بھاگ جائیں اور کبھی واپس نہ آئیں۔ لیکن یہ فلوٹیلا اسرائیل کے اتنے خطرناک حملوں کے باوجود آگے بڑھتی گئی۔ آخر میں جب اسرائیل انہیں نہیں ڈرا سکا، اس نے ان سب کو گرفتار کر لیا، اور وہ سارا سامان جو کہ غریب فلسطینیوں کے لیے تھا، اس سب کو اسرائیل نے چوری کر لیا، اور ان سب کو زخمی حالت میں ہی واپس بھیج دیا۔ اس سب کے بعد اسرائیل خوش تھا، کیونکہ وہ یہ سوچ رہا تھا کہ اب تو کسی میں اتنی ہمت نہیں ہوگی دوبارہ ایسا کرنے کی۔ لیکن اس کے بعد ہی 2015 میں ایک اور فلوٹیلا اسرائیل کی طرف روانہ ہوا فلسطینی لوگوں کی مدد کے لیے، لیکن اسرائیل نے انہیں بھی گرفتار کر لیا اور پھر واپس بھیج دیا۔ اس کے بعد 2016 میں بھی ایک فلوٹیلا روانہ ہوا، اس کے ساتھ بھی اسرائیل نے سیم یہی کام کیا، لیکن اس کے بعد بھی کافی دفعہ فلوٹیلاز اسرائیل کی طرف جاتے رہے فلسطینیوں کی مدد کرنے کے لیے۔ اس کے بعد اسرائیل نے آج سے 2 سال پہلے فلسطین پر سب سے بڑا حملہ کیا، اور غزہ کو ہر طرف سے گھیر کر اسے پوری دنیا سے کٹ آف کر دیا۔ تو اس کے بعد پھر سے فلوٹیلا کے آئیڈیا پہ کام شروع ہو گیا، اور پوری دنیا سے 50 کنٹریز نے مل کر اس فلوٹیلا کے آئیڈیا کو سپورٹ کیا، اور انہی کنٹریز سے 500 لوگ جمع ہو کر فلوٹیلا بنا کر غزہ کی طرف روانہ ہوئے، جس میں آلموسٹ دنیا کے ہر بڑی کنٹری کے لوگ اور ہر بڑا کنٹری شامل تھا۔ لیکن صرف ایک کنٹری اس فلوٹیلا کو جوائن کرنے سے پیچھے رہی، جس کا نام ہے انڈیا۔ یہ کشتیاں اسپین کے بارسلونا سے روانہ ہوئیں، اور آہستہ آہستہ جگہ جگہ سے ڈیفرنٹ کنٹری سے ان کے ساتھ کشتیاں ملتی رہیں، اور پھر سب مل کر فلسطین کی طرف بڑھنے لگے۔ اور یہ کوئی عام کشتیاں نہیں ہیں، ان کے اندر بیڈ رومز، واش رومز، کچنز، سب چیزیں اویلیبل ہیں۔ مگر عجیب بات تو یہ ہے کہ ان 500 لوگوں میں صرف 30% مسلمان ہیں، اور باقی 70% نان مسلم، جو صرف انسانیت کے لیے اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر اسرائیل کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں۔ ان 500 لوگوں میں سب سے زیادہ لوگ ایک اسلامک کنٹری آف کورس ترکی کے ہیں، اور ترکی کے بعد سب سے زیادہ لوگ نان مسلم کنٹری اسپین، اٹلی، فرانس جیسے کنٹری سے ہیں۔ اس فلوٹیلا میں 2 لوگ پاکستان سے بھی ہیں، اور ایون اس فلوٹیلا میں کچھ یہودی بھی شامل ہیں۔ اور عجیب بات یہ ہے، اس فلوٹیلا کے 500 لوگوں میں مسلمانوں کی سب سے رچ کنٹریز سعودی عرب، UAE اور قطر جیسے کنٹریز سے ایک بندہ بھی نہیں ہے۔ کچھ فیمس لوگ بھی اس فلوٹیلا کا حصہ ہیں، جیسے کہ نیلسن منڈیلا کا پوتا اور ایکٹیوسٹ اور پاکستان کے سینیٹر مشتاق صاحب بھی ہیں، جو اس سے پہلے پاکستان میں بھی فلسطین کے لیے ہر جگہ پہ آواز اٹھاتے رہتے تھے، جس کے لیے انہیں پاکستان میں کافی دفعہ گرفتار بھی کیا گیا۔ جب یہ فلوٹیلا غزہ کے بالکل قریب پہنچی تو اسرائیل نے ان پر اپنے ڈرون سے حملہ کر دیا، لیکن اس کے بعد بھی یہ کشتیاں آگے بڑھتی رہیں اور انہوں نے ہمت نہیں ہاری، اور پھر اس کے بعد اسرائیلی فورسز ان کشتیوں پہ زبردستی سوار ہو گئیں اور سب لوگوں پہ اور سب چیزوں پر قبضہ کر کے ان سب کو گرفتار کر لیا، اور اسرائیل کے سیکیورٹی ایڈوائزر نے ان سب کو ایک ساتھ بٹھا کر ٹیررسٹ کا ایک گروپ قرار دے دیا، اور اس طرح یہ 10ویں فلوٹیلا بھی فلسطین تک نہیں پہنچ سکی، جسے دیکھ کر ایسا لگتا ہے کہ اس فلوٹیلا کا کوئی فائدہ نہیں ہوا غزہ کے لوگوں کو۔ لیکن ایسا نہیں ہے، جیسے ہی یہ فلوٹیلا گرفتار ہوئی، یہ خبر ایک آگ کی طرح پوری دنیا میں پھیل گئی، اور پوری دنیا میں اسرائیل کے خلاف پروٹیسٹ ہونے لگ گئے۔ اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ نیکسٹ فلوٹیلا کی تیاری شروع کر دی گئی ہے، اور یہ فلوٹیلا کوئی عام چھوٹی موٹی فلوٹیلا نہیں ہوگی، بلکہ ہسٹری کی سب سے بڑی فلوٹیلا ہوگی، ورلڈ وار سے بھی بڑی۔ اور جب تک ایسے اچھے لوگ اس دنیا میں زندہ ہیں، اسرائیل کا ظلم ہمیشہ ایکسپوز ہوتا رہے گا۔ ناظرین، یہ تھی اس فلوٹیلا کی کہانی۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک کیجئے، اور کمنٹ باکس میں ہمیں بتائیں کہ اگلی ویڈیو کس ٹاپک پہ ہو۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔